बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ होने से पहले पहले अगर आप चावल, दूध, चीनी इन तीन सफ़ेद चीज़ों को लेकर एक ख़ास तरीके से सदका कर देते हैं तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल ईद आने से पहले पहले आप दौलतमंद हो जाएंगे। मोहतरम मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आज मैं आपको तीन सफ़ेद चीज़ों यानी चावल, दूध और चीनी का एक बहुत ही ख़ास अमल बताने जा रहा हूँ जो कि दौलतमंद होने का अमल है। इस अमल के बारे में कहा जाता है कि अगर फ़कीर भी इस अमल को कर लेता है तो वो भी दौलतमंद हो जाता है। इसलिए मोहतरम दोस्तों, आप फिर चाहें रिज़्क़ की तंगी की वजह से परेशान हैं, दौलत और पैसा ना आने की वजह से परेशान हैं, घर में बेबरकती छाई हुई है, कारोबार नहीं चल रहा, आप मेहनत कर कर के थक चुके हैं लेकिन आपका कुछ भी नहीं बन रहा, जिस काम में भी हाथ डालते हैं नाकामी आपका मुकद्दर बन जाती है, सोने में हाथ डालते हैं तो सोना मट्टी बन जाता है, कामों में रुकावटें आ जाती हैं, गुर्बत ने घर का रास्ता देख लिया है लेकिन फिर भी आप दौलतमंद होना चाहते हैं तो आज का ये अमल आप ही के लिए है। बस आपने रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ होने से पहले पहले इस अमल को कर लेना है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल आपकी तकदीर और किस्मत आप अपनी आंखों के सामने खुद बदलता हुआ देखेंगे। मोहतरम दोस्तों, एक शख्स एक बुज़ुर्ग की खिदमत में हाज़िर हुआ। वो बुज़ुर्ग बहुत ही नेक सीरत थे, अल्लाह वाले थे। वो शख्स अर्ज़ करता है, पहले मैं बहुत ज़्यादा गरीब हुआ करता था, मेरे पास खाने के लिए रोटी तक नहीं हुआ करती थी, कभी रोटी खाता था और कभी भूखा ही सो जाता था, लेकिन आपके बताए हुए अमलियात और वज़ाइफ के बाद अब मेरी हालत संभल चुकी है, मेरे घर में रोटी होती है, खाने पीने को सब कुछ होता है, तमाम नेमतें मौजूद होती हैं। अल्लाह अज़्ज़ वजल का शुक्र है, मैं और मेरे घर वाले बहुत ही अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन फिर भी मेरे दिल में एक ख्वाहिश बाकी है कि मैं बहुत ज़्यादा दौलतमंद बन जाऊं, शहर का अमीर तरीन इंसान बन जाऊं। मैं बहुत कुछ पढ़ चुका हूं लेकिन मैं अमीर नहीं बन पा रहा। तो वो शख्स अर्ज़ करने लगा कि आप मुझे कोई ऐसा अमल बता दें, मैं बहुत जल्द अमीरो कबीर दौलतमंद बन जाऊं, लोगों की खिदमत करूं, लोगों की हेल्प करूं। वो बुज़ुर्ग इरशाद फरमाने लगे, शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना गुज़र रहा है, शाबान के महीने के चंद दिन बचे हैं, रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू होने से पहले पहले तीन सफ़ेद चीज़ों का सदका दे दो, फिर देखो तुम्हारे पास कैसे दौलत और पैसे आते हैं। दौलत और पैसा ऐसे आने लगेंगे जैसे मूसलाधार बारिश बरसती हो। मोहतरम दोस्तों, मेरे भाइयों और मेरी बहनों, अगर आप तीन सफ़ेद चीज़ों के सदक़े से पूरा पूरा फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि सफ़ेद चीज़ का सदका देने से क्या क्या फ़वाइद मिलते हैं। देखें, जब हम चावल का सदका देते हैं, चावल का सदका देने से हमारे रिस्क में इजाफा होता है। आम तौर पर लोग चावलों को मामूली सी चीज़ खाने वाली समझते हैं, हालांकि ये बहुत ही बरकत वाले होते हैं। इसी तरह दूध एक बहुत बड़ी नेमत है, दूध को अल्लाह का नूर करार दिया जाता है। जन्नत की नेमतों की जब भी बात होती है उसमें दूध का जिक्र ज़रूर आता है, जबकि अगर हम चीनी की बात करें, चीनी मीठी होती है और किसी भी मीठी चीज़ का जब सदका दिया जाता है तो घर में बरकत बरसना शुरू हो जाती है बारिश की तरह, और फिर बेबरकतियाँ दूर हो जाती हैं। इसलिए खुशी के मौका पर मीठी चीज़ें तकसीम की जाती हैं ताकि हमारी जो खुशियां हैं उनमें बरकतें नाज़िल हों। तो मोहतरम मेरे भाइयों और मेरी बहनों, ये तीन सफ़ेद चीज़ों का सदका देने की देर होगी। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल
آپ کی تقدیر کے بند تالے کھل جائیں گے۔ پورا رمضان کا مہینہ بلکہ پورا سال ہی خوشیوں میں گزرے گا۔ میرا رب مال و دولت سے مالا مال فرما دے گا۔ یہ عمل پڑھ کر جو کچھ مانگیں گے میرا رب عطا فرمائے گا۔ مانگ لیں آج اس رب سے۔ شعبان المعظم کے آخری لمحات ہیں، ان 3 سفید چیزوں کا صدقہ لازمی کر لیں۔ میرا رب آپ کی حاجتوں کو پورا فرما دے گا، تمام مقاصد میں کامیابی عطا فرمائے گا، آپ کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائے گا۔ محترم دوستو، آج کے عمل کی طرف بڑھتے ہیں۔ آپ نے حسب توفیق 3 سفید چیزیں لے لینی ہیں، جتنی آپ کی استطاعت ہے، جتنی آپ کی توفیق ہے۔ محترم دوستو، ان 3 چیزوں کو آپ نے اپنے سامنے رکھ لینا ہے۔ چاول لے لینے ہیں، دودھ لینا ہے، چینی لینی ہے۔ یہ 3 سفید چیزیں جب آپ اپنے سامنے رکھ لیں، اس کے اوپر محترم دوستو آپ نے یہ چھوٹا سا عمل پڑھنا ہے۔ محترم دوستو، سب سے پہلے آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، پھر 33 بار استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھنا ہے، پھر 33 بار لا حول ولا قوت الا باللہ لا حول ولا قوت الا باللہ اس کو پڑھ لینا ہے، پھر 33 بار یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 4 اسماء مبارکہ ہیں، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا رزاق، یہ اسماء مبارکہ 33 بار پڑھ لینے ہیں۔ پھر محترم دوستو، آخر میں 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر ان 3 سفید چیزوں کے اوپر آپ نے دم کر لینا ہے، پھونک مار لینی ہے۔ پھر محترم دوستو، دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر اپنے رزق کے لیے، اپنے پیسوں کے لیے، اپنی دولت کے لیے، مسائل کے لیے، اپنی شادی کے لیے، گھر کے لیے، گاڑی کے لیے، جو کچھ آپ کی حاجت ہے، جو آپ کا مسئلہ ہے، جو آپ کا مقصد ہے، کوئی کام ہے اس میں رکاوٹیں ہیں، اس کے لیے محترم دوستو دعا کرنی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر دعا کرنی ہے، رو رو کر دعا کرنی ہے۔ محترم دوستو، یہ عمل پڑھ کر دعا کرنے کی دیر ہوگی، میرا رب آپ کی حاجتوں کو پورا فرمائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے گا، مال و دولت سے، رزق سے آپ کو مالا مال فرما دے گا۔ محترم دوستو، پھر ان 3 سفید چیزوں کا آپ نے کیا کرنا ہے وہ بھی سن لیں۔ محترم دوستو، آپ نے چاولوں کو بوائل کرنا ہے، اس کے اندر دودھ وہی ڈال دینا ہے، وہی چینی ان چاولوں میں ڈال دینی ہے، میٹھی چیز بنا لینی ہے، پھر ان کو محترم دوستو آپ نے چھوٹے چھوٹے غریب بچوں میں تقسیم کر لینا ہے۔ محترم دوستو، یہ صدقہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے آپ نے کرنا ہے۔ محترم دوستو، یہ صدقہ دینے کی دیر ہوگی، آپ اپنی قسمت کو، اپنی تقدیر کو اپنی آنکھوں کے سامنے بدلتے ہوئے دیکھیں گے۔ انشاءاللہ عز و جل رزق، دولت آپ کے اوپر ایسے برسے گا جیسے موسلا دھار بارش برستی ہے، آپ کے گھر میں، آپ کی جان میں، آپ کی اولاد میں، آپ کے رزق میں خیر و برکتیں نازل ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائے گا انشاءاللہ عز و جل۔